अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 31 दिसंबर 2020 मुताबिक 15 जमादुल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। हुकूमत और किसानों के दरमियान होने वाली मीटिंग को सफ़े अव्वल की पहली खबर में जगह मिली है, जिसकी तफसील के मुताबिक फसल के बाकियात यानी पराली जलाने वाले किसानों पर की जाने वाली कार्रवाई और मुजवज़ा बिजली इस्लाहाती कानून में सब्सिडी को खत्म करने के अंदेशे पर फरीक़ैन में इत्तेफ़ाक़ राय हुआ है। मीटिंग में मरकजी वजीर ज़राअत नरेंद्र सिंह तोमर, अशिया खुर्दनी और सप्लाई के मरकजी वजीर पीयूष गोयल शामिल हुए। मिस्टर तोमर ने कहा कि किसान 3 ज़राई इस्लाहाती क़वानीन को वापस लेने का मुतालबा कर रहे हैं, जबकि हुकूमत इन मसाइल पर गौर खौस करने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि कम अज़ कम इमदादी कीमत यानी MSP जारी है और जारी रहेगी। हुकूमत इस पर तहरीरी यकीन दहानी को तैयार है। ज़राई वजीर ने कहा कि किसान तंजीमों के साथ मुज़ाकरा अच्छे माहौल में हुआ और उन्हें यकीन है कि अगली मीटिंग में किसानों के मसाइल हल कर लिए जाएंगे। बता दें कि फरीक़ैन के माबैन अगली मीटिंग 4 जनवरी को होगी। दूसरी जानिब शाये खबर में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की सदारत वाली इक़्तिसादी मामलों की काबीना कमेटी ने मुख्तलिफ सनती राहदारी की तामीर के प्रोजेक्टों को मंजूरी दी है। वज़ीर इत्तलात व नशरियात प्रकाश जावड़ेकर ने बताया कि इन मंसूबों की तामीर पर 7,725 करोड़ रुपए लागत आएगी। तवक्को है कि इन सनती इलाकों की तरक्की से तकरीबन 3 लाख मुलाजिमतें पैदा होंगी। बिहार हुकूमत से मुताल्लिक खबर भी यहाँ शाये हुई है, जिसमें बिहार बरसर इख्तिदार पार्टी के लिए खतरे की निशानदही की गई है। ये निशानदही इसलिए की गई है कि मौसूल इत्तलात के मुताबिक शाम रजक ने दावा किया है कि JDU के 17 अरकान असेंबली बिहार में नीतीश कुमार की हुकूमत गिराना चाहते हैं। उन्होंने मजीद बताया है कि ये अरकान असेंबली जल्द ही RJD का दामन थाम लेंगे, लेकिन अभी उन्हें थोड़ा इंतजार करने के लिए कहा गया है। उन्होंने कहा कि कई JDU अरकान असेंबली BJP के तरीक़ाकार से बेहद नाराज है। यही वजह है कि वो JDU छोड़कर RJD में शामिल होना चाहते हैं। सफ़े की एक और अहम खबर के मुताबिक बंगाल दौरे के दौरान शहरियत तरमीमी एक्ट पर खामोशी के बाद अमित शाह की नीयत पर उठ रहे सवालात के दरमियान आज BJP ने कहा है कि अगले महीने जनवरी में जब मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह बंगाल का दौरा करेंगे तो बंगाल में शहरियत तरमीमी एक्ट के निफाज का ऐलान करेंगे। BJP की जानिब से मुनक़दा प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह ऐलान किया गया है। सफ़े के ज़ेल में खुसूसी रिपोर्ट शाये हुई है, जिसमें बताया गया है कि मुसलमानों के खिलाफ लफ्ज़ जिहाद के नाम पर फैलाई गई मुनाफिरत और उसकी बुनियाद पर यूपी हुकूमत की तरफ से की जाने वाली कानून साजी पर माहिरीन ने जो खदशा जाहिर किया था वो अब सच साबित हो रहा है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में गैर कानूनी तब्दीली मजहब मुखालिफ कानून 2020 के तहत 1 महीने के दौरान अब तक 54 अफराद को गिरफ्तार किया जा चुका है, जबकि 31 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया जाना अभी बाकी है। सफ़े की दीगर अहम खबरें इस तरह है। शाहीन बाग में फायरिंग करने वाले कपिल गुर्जर को गाजियाबाद में BJP लीडरान और आला अफसरान ने पार्टी में शामिल किया था, लेकिन सोशल मीडिया पर हंगामे के बाद फौरी तौर पर कपिल गुर्जर को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा। और कोविड-19 वायरस के नए स्ट्रेन के पेश नज़र बरतानिया से आने वाली परवाजों पर पाबंदी 7 जनवरी 2021 तक बढ़ा दी गई है। अवधनामा के जहानुमा सफ़े पर शाये रिपोर्ट के मुताबिक पेंटागन का कहना है कि अमेरिकी वजारत खारजा ने 290 अरब डॉलर की मालियत के मुआहदे में सऊदी अरब को 3000 गाइडेड हथियारों की मुमकिना फरोख्त की मंजूरी दे दी है। वाज़ेह है कि यह फरोख्त अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ओहदे पर रहने की मियाद के आखिरी दिनों में सामने आई है। रिपोर्ट के मुताबिक दूसरी जानिब नवमुंतखब अमेरिकी सदर जो बाइडन ने अमेरिकी हथियारों के मशरिक़ वुस्ता के सबसे बड़े खरीदार सऊदी अरब पर बदतरीन इंसानी बहरान का बाइस बनने वाली यमन जंग के खात्मे के लिए दबाव डालने के लिए रियाज को असलहे की फरोख्त रोकने का वादा किया है। पाकिस्तान के कौमी एहतसाब ब्यूरो यानी नेब ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी सरबराह ख्वाजा आसिफ को इस्लामाबाद से उस वक्त गिरफ्तार कर लिया जब वो मरियम नवाज की सदारत में पार्टी इजलास से रुखसत हो रहे थे। साबिक वफाकी वजीर पर आमदनी से ज्यादा असातिज़ात के रेफरेंस में तहकीकात जारी हैं। मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी सरबराह को ऐसे वक्त में गिरफ्तार किया गया है कि जब हिज़्ब इख्तिलाफ का इत्तेहाद हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाए हुए है और मार्च में होने वाले सीनेट इंतखाबात में हिस्सा लेने या न लेने पर मुशावरत जारी है। वाज़ेह है कि इससे पहले भी ख्वाजा आसिफ को पूछगछ के लिए नीब लाहौर में तलब किया जा चुका है। अमेरिका के नवमुंतखब सदर जोसेफ बाइडेन ने कांग्रेस से कोरोना वायरस वबा से निपटने के लिए इजाफी फंड्स मुहैया कराने की दरखास्त की है। मिस्टर बाइडेन ने सहाफियों से कहा कि टीकाकारी, टेस्टिंग, बीमारी से हिफाजत के साजो सामान, इन सभी के लिए जितना फंड मंजूर किया गया है उससे कहीं ज्यादा फंड की जरूरत है। उन्होंने आइंदा बरस के आगाज में एक कोविड-19 एक्शन पैकेज की तजवीज का वादा किया और कांग्रेस से उस पर जल्द कार्रवाई करने के लिए भी कहा है। रूस के वजीर खारिजा ने कहा है कि ईरान के साथ रूस का
دفاعی تعاون عالمی قوانین کی بنیاد پر ہے۔ روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاوروف نے اسپوتنک کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ روس خطے میں امن اور استحکام اور اپنی بین الاقوامی ذمہ داریوں کے دائرے میں ایران کے ساتھ دفاعی تعاون کا سلسلہ جاری رکھے گا۔ روسی وزیر خارجہ نے ایران کے خلاف اقوام متحدہ کے ہتھیاروں کی پابندی کے خاتمے پر مبنی سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ ایران کو ملکی دفاع کے سلسلے میں ہتھیار خریدنے کا حق حاصل ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب ایران کے ساتھ ہتھیاروں کی خرید فروخت کے سلسلے میں کوئی قانونی رکاوٹ موجود نہیں ہے اور ایران کے خلاف اقوام متحدہ کی پابندیوں کا دور گزر چکا ہے۔ متحدہ عرب امارات میں بیرون ملک سے آنے والے مسافروں میں سے بعض میں کورونا وائرس کی نئی قسم کی موجودگی کی تصدیق ہوئی ہے۔ اماراتی حکومت کے سرکاری ترجمان ڈاکٹر عمر عبد الرحمان نے منگل کے روز ایک بیان میں ان نئے کیسوں کی تصدیق کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ برطانیہ میں کورونا وائرس کی نئی قسم کے ظاہر ہونے کے بعد شعبہ صحت نے مسلسل تحقیقات جاری رکھی ہوئی ہیں۔ اب یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ ملک میں محدود تعداد میں نئے قسم کے وائرس کے متاثرہ افراد موجود ہیں اور وہ بیرون ملک سے اس نئی قسم سے متاثر ہو کر آئے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے تمام احتیاطی تدابیر کی پاسداری جاری رکھیں گے۔ واضح رہے کہ اب تک دنیا بھر میں کووڈ 19 کی 2 نئی قسمیں سامنے آ چکی ہیں۔ ان میں ایک وائرس کی برطانیہ میں تشخیص ہوئی تھی اور ایک کا جنوبی افریقہ میں موجود ہونے کا پتہ چلا ہے۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے اگلے روز کہا تھا کہ وائرس کی نئی قسم دنیا میں چین سے پھیلنے والے کووڈ 19 کے مقابلے میں 70% زیادہ تیزی سے ایک فرد سے دوسرے فرد میں منتقل ہوتا ہے۔ حالیہ دنوں میں کورونا وائرس کی نئی قسم سے متاثرہ مریضوں کے تجزیے کے بعد یہ بھی کہا گیا تھا کہ اس کی علامات زیادہ خطرناک نہیں ہیں۔ ناظرین، 31 دسمبر 2020 کے اودھ نامہ کے ریاستی صفحے پر شائع رپورٹ کے مطابق اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے کہا ہے کہ کسانوں کو MSP کا پورا فائدہ دلانے کا ریاستی حکومت کا ارادہ ہے۔ اس کے پیش نظر انہوں نے دھان خریداری کا کام تیزی سے کرنے کی ہدایت دی ہے۔ دھان خریداری مراکز کو پوری طرح فعال رہنے کی ہدایت دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کاشتکاروں کی تیزی سے خریداری کی جائے۔ انہوں نے ضرورت کے مطابق دھان خریداری مرکزوں میں اضافی ترازو کا انتظام کرنے کی بھی ہدایت دی۔ وزیر اعلیٰ آج یہاں لوک بھون میں ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ میں مختلف محکموں کے کاموں کا جائزہ لے رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت دودھ کی پیداوار کے ذریعے دیہی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ اس کے لیے زیادہ سے زیادہ ریونیو والے مواضعات میں دودھ کمیٹیاں قائم کرنے کے لیے کارروائی کی جائے۔ ایک اور خبر کے مطابق اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے کہا ہے کہ نوجوان طاقت ملک کی طاقت کی علامت ہوتی ہے۔ نوجوانوں کی توانائی کو تخلیقی شکل دے کر ایک صحت مند، اہل اور مضبوط ملک کی تعمیر کی جا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اپنی توانائی اور تخلیقی صلاحیتوں کے ذریعے مثبت رویہ رکھنے والے نوجوان اپنے ساتھ ساتھ اپنے کنبے، ریاست اور ملک کے لیے بھی مفید ثابت ہوتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ آج یہاں لوک بھون میں مرد و خواتین منگل دلوں کی حوصلہ افزائی کے طور پر کھیل کے سامان تقسیم تقریب کو خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ محکمہ نوجوان بہبود اور صوبائی حفاظتی دستے کے ذریعے ریاست میں 67,000 سے زائد نوجوانوں اور خواتین منگل دل کو اسپورٹس کٹ دستیاب کرایا جانا نہایت قابل ستائش قدم ہے۔ وزیر مائکرو، چھوٹی اور متوسط صنعت، سرمایہ کاری نیز برآمدات حوصلہ جناب سدھارتھ ناتھ سنگھ نے بتایا ہے کہ ریاست کے اقتصادی نظام کو مضبوطی دینے میں بھدوہی کے قالین صنعت کا اہم رول رہا ہے، لیکن گزشتہ حکومتوں نے ان صنعت کو حاشیے پر رکھا۔ نظر انداز کاشتکار رہی بھدوہی قالین صنعت رفتہ رفتہ اپنی چمک کھوتا چلا گیا اور کثیر تعداد میں کاریگر بے روزگار بھی ہوتے گئے۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے اقتدار میں آنے کے بعد اس صنعت کو بڑھانے کے لیے کوششیں شروع کی، جس کے نتیجے میں آج اتر پردیش میں کارپوریٹ کا ایکسپورٹ 5,000 کروڑ روپے تک پہنچ گیا ہے، جس میں سے 4,000 کروڑ کا برآمدات صرف بھدوہی سے ہی کیا جا رہا ہے۔ ریاست کو $1 ٹریلین اکنامی بنانے میں بھدوہی کے کارپوریٹ کا اہم رول ہے۔ انہوں نے بتایا کہ بھدوہی کے قالین کو عالمی بازار میں پہچان دلانے کے لیے بھدوہی کارپوریٹ بازار بھی قائم کیا گیا ہے۔ اتر پردیش کے وزیر جل شکتی ڈاکٹر مہندر سنگھ نے محکمہ آبپاشی کے خراب اور خستہ حال پل اور پلیوں کی مرمت خصوصی مہم چلا کر 15 مارچ 2021 تک کرنے کی ہدایت دی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ مرمتی مہم کے دوران سبھی MP اور MLA حضرات کے ذریعے دی گئی تجاویز کو ترجیح دی جائے۔ انہوں نے کہا کہ مقررہ مدت میں پل اور پلیوں کی مرمت میں لاپرواہی برتنے والے انجینئروں کی جواب دہی طے کرتے ہوئے سخت کارروائی بھی کی جائے گی۔ اتر پردیش کے ایڈیشنل چیف سیکرٹری طب و صحت جناب امت موہن پرساد نے لوک بھون میں پریس نمائندوں کو خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ ریاست میں کل ایک دن میں کل 1,52,193 کووڈ 19 نمونوں کی جانچ کی گئی۔ ریاست میں اب تک مجموعی طور پر 2,37,93,270 نمونوں کی جانچ کی جا چکی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ریاست میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا انفیکشن
जबकि 1043 नए केस ही सामने आए हैं और रिकवरी शरह अब 96% है। जनाब अमित मोहन प्रसाद ने बताया कि यूके से आने वाले लोगों का कोविड-19 टेस्ट कराया जा रहा है। अब तक 2500 से ज्यादा नमूनों की जांच की जा चुकी है, जिसमें से 10 अफराद की जांच रिपोर्ट मुस्बत आई है। उन्होंने कहा कि माघ मेला, प्रयागराज और संत समागम, मथुरा और दीगर मेलों में आने वाले अकीदतमंदों के लिए मेले में आने से 5 दिन कबल के RT-PCR टेस्ट की निगेटिव रिपोर्ट लाना लाजिमी करार दिया गया है। प्रिंसिपल सेक्रेटरी इत्तलात जनाब संजय प्रसाद ने बताया कि रियासत में मुतासिरा अफराद की तादाद कम होने की वजह से कंटेनमेंट जोन की तादाद में मुसलसल कमी आ रही है। रियासत में हर रोज 1.5 लाख से ज्यादा कोविड-19 टेस्ट किया जा रहा है। जनाब प्रसाद ने बताया कि वजीर आला की हिदायत पर विरासत से मुतालिक एक मुहिम चलाई जा रही है। इसमें 2 लाख से ज्यादा दरखास्तें मौसूल हुई हैं। इन दरखास्त पर तेजी से तस्फिया कराया जा रहा है। उन्होंने बताया कि पैमाइश से मुतालिक मुहिम को भी हतमी शक्ल दी जा रही है और जल्दी ही इसका भी आगाज कर दिया जाएगा। अवधनामा के इदारती सफ़े पर मासूम मुरादाबादी अपने मजमून मुस्लिम माशरे की इस्लाह कौन करे में रकम तराज है। वतन अजीज में मुसलमानों को जिन मसाइब व मुश्किलात का सामना है, उनके हल की तदबीरें और ताबीरें तो हर रोज हमें सुनने को मिलती हैं, लेकिन मुस्लिम माशरा अंदरूनी तौर पर जिन खराबियों का शिकार है, उनकी इस्लाह की आवाज़ें बहुत कम सुनाई देती हैं। अगर यह कहा जाए कि मुस्लिम माशरे को उसके जिम्मेदारों ने बेमिहाल छोड़ दिया है तो बेजान नहीं होगा। मैंने हाल ही में कुछ अरसा मगरबी उत्तर प्रदेश के घनी मुस्लिम आबादी वाले शहर में गुजारा। इस दौरान जो कुछ मैंने महसूस किया, उसका हासिल यह है कि हमारा माशरा ऐसी खराबियों में मुब्तला हो चुका है कि अगर बरवक्त उन खराबियों का मदावा नहीं किया गया तो हम समाजी तौर पर भी एक पसमानदा तरीन कौम बनकर रह जाएंगे। हालांकि सच्चर कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में मुसलमानों की तालीमी और सियासी पसमानदगी के साथ साथ उनकी समाजी जिंदगी की भी दर्दनाक तस्वीर पेश करते हुए उसके इजाले की बरवक्त तदबीरें भी बताई थी, लेकिन ज्यादा बहस मुसलमानों की सियासी और तालीमी पसमानदगी पर हुई और समाजी जिंदगी का पहलू नजरअंदाज कर दिया गया। अक्सर यही होता है कि जब भी मुस्लिम मसाइल पर गुफ्तगू होती है तो उनकी समाजी पसमानदगी और ज़बू हाली को नजरअंदाज कर दिया जाता है। सफ़े का दूसरा मजमून डॉक्टर मुजफ्फर हुसैन गजाली का वैक्सीन के हराम या हलाल होने की फजूल बहस उन्वान के साथ करार पाया है, जिसका एक इख्तिबास नाजरीन की खिदमत में हाजिर है। इस बार बहस वैक्सीन के हराम और हलाल को लेकर शुरू हुई है। BBC की रिपोर्ट के मुताबिक उसकी इब्तिदा मुस्लिम अक्सरती ममालिक इंडोनेशिया और मलेशिया में उस वक्त शुरू हुई जब इंडोनेशिया के एक आला इदारे इंडोनेशिया उलमा कौंसिल से वैक्सीन के हलाल होने का सर्टिफिकेट जारी करने को कहा गया। जनूब मशरकी एशिया में इंडोनेशिया कोरोना वायरस का हॉटस्पॉट बना हुआ है। मलेशिया ने इस बीच फाइजर और चीन की सिनोवेक बायोटेक इस कंपनी की वैक्सीन का ट्रायल चल रहा है के साथ वैक्सीन के लिए करार किया है। सोशल मीडिया पर कुछ इस तरह की अफवाह फैलाई गई है कि कई मुस्लिम ममालिक में हराम हलाल की बहस के बाद वैक्सीन को हराम करार दे दिया गया है, लेकिन सच्चाई यही है कि अभी तक इंडोनेशिया और मलेशिया में ही इस पर गुफ्तगू हुई है। बहस इस शक की बुनियाद पर शुरू हुई कि कहीं कोरोना वैक्सीन को लंबे वक्त तक महफूज रखने के लिए खिंजीर की हड्डी, चर्बी या चमड़ी से बनी जेलेटिन का इस्तेमाल तो नहीं किया जा रहा है। हालांकि कई कंपनियों ने इसके बगैर वैक्सीन बनाने में कामयाबी भी हासिल कर ली है। सफ़े की आखिरी तहरीर लंदन से इरसाल करदा फ़हीम अख्तर की है, जिसका उन्वान है एक और बरस बीत गया। अवधनामा के अदब जिंदगी सफ़े पर रिसर्च स्कॉलर महर फातिमा का मजमून गालिब की ख्यालबंदी के उन्वान से शाये हुआ है, जिसमें वो लिखती है, ख्यालबंदी की इस्तिलाह ज़माना क़दीम से राइज है। फारसी में भी इस तर्ज का खूब रिवाज था। जलाल असीर, शौकत बुखारी, नासिर अली सरहिंदी और मिर्ज़ा अब्दुल कादिर बेदिल इस तर्ज के नुमाइंदा शोरा में से हैं। उर्दू तस्करों में ख्यालबंदी की इस्तिलाह 18वीं सदी के निस्फ आखिर में राइज हो चुकी थी। अहद जदीद की इब्तिदा में जिस शख्स ने सबसे पहले ख्यालबंदी का जिक्र किया वो मोहम्मद हुसैन आज़ाद है, और जिस शख्स ने सबसे पहले इसकी तारीफ मुतय्यन की और इसके निकात वाज़े किए वो शिबली है। क्लासिकी शोरा में इस तर्ज को इख्तियार करने और दर्जा कमाल तक पहुंचाने वाले सबसे बड़े शायर गालिब हैं। गालिब पर जितना कुछ शर व बस्त के साथ लिखा जा चुका है, इसका अंदाजा अदब के हर तालिबे इल्म को है, लेकिन ख्याल बंदी का जिक्र शाज़ो नादिर ही कहीं कहीं मिलता है। मिलता भी है तो एक दो जुमलों में, जिससे साफ जाहिर होता है कि एक तरफ तो इस तर्ज को ही सिरे से मुस्तरद किया जा रहा है, तो दूसरी तरफ गालिब को बड़ा शायर या मीर के बाद बड़ा शायर माना जाता है, जो इस तर्ज के सबसे बड़े शायर हैं। यही वजह है कि इसको गालिब से जोड़ते हुए सोचना पड़ता है। बिल्कुल यही मुश्किल हाली को मुकदमे शेर व शायरी और यादगार गालिब के वक्त दरपेश थी। वो जिन शेरी खुसूसियात की तरफ
توجہ دلا رہے تھے یا جن اصولوں کی تلقین کر رہے تھے ان میں سے بیشتر کا غالب کے کلام سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ غالب نے خیال بندی کے طرز کو جس نہج سے برتا اور اس میں جو دیگر فنی اور فکری پہلو داخل کیے وہ صرف غالب کا ہی خاصہ ہے۔ صفحے کی دوسری نصب محمد حنیف خان کے تبصرے کی صورت میں ہے۔ یہ تبصرہ تہذیب الاخلاق کے صدی نمبر پر ہے، جس کا تعارف مبصر اس طرح پیش کرتے ہیں: علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے 100 برس کی تکمیل کے موقع پر ماہنامہ تہذیب الاخلاق نے صدی نمبر شائع کیا ہے جو پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ اس کے محتویات سے اندازہ ہوتا ہے کہ فاضل مدیر پروفیسر سعود عالم قاسمی نے خاکہ سازی کی اور پوری تیاری کے بعد رسالے کو ترتیب دیا ہے۔ چونکہ یہ رسالہ یونیورسٹی کے 100 برس کی تکمیل پر نکالا گیا ہے، اس لیے اس میں سر سید احمد، ان کے ساتھیوں اور MAO کالج یا اس کے ملحقات پر توجہ دینے کے بجائے یونیورسٹی کے شعبہ جات پر توجہ مرکوز کی گئی ہے، تاکہ یہ معلوم ہو سکے کہ ابتدائی ایام سے لے کر اب تک اس میں کیا تبدیلیاں آئی ہیں اور اپنے سفر میں ادارے نے کون کون سے مقام حاصل کیے ہیں۔ اس کے علاوہ منظوم خراج عقیدت کے طور پر ڈاکٹر محمد مستمر کی بھیجی تحریر بعنوان شمس الرحمان فاروقی کی یاد میں اور ناہید اختر کی نظم چکنا گھڑا اسی صفحے پر موجود ہے۔ اودھنامہ کے صفحہ آخر پر شائع رپورٹ کے مطابق پنچایتی راج سسٹم کے تحت گاؤں میں ترقیاتی امور کو انجام دینے اور گاؤں مکینوں کو بہتر سہولیات کی فراہمی کے لیے حکومت کی جانب سے گاؤں کی ترقی کے لیے بجٹ میں فراہم کیے گئے 6000 کروڑ روپے میں سے گاؤں کے پردھان صرف 1800 کروڑ روپے ترقیاتی کاموں میں صرف کر سکے اور یہ رقم ان کے کھاتوں میں باقی رہ گئی۔ یوپی میں گرام پردھان کا میعاد کار 25 دسمبر کو ختم ہو چکا ہے، جس کے بعد محکمے نے گرام پردھانوں کے کھاتوں کو سیل کر دیا ہے۔ ریاست میں 57,978 گاؤں کی ترقی کے لیے حکومت کی جانب سے مختلف اسکیموں پر خرچ کرنے کے لیے 6000 کروڑ روپے مختص کیے گئے تھے، لیکن گاؤں کے پردھان مجموعی رقم میں سے 1800 کروڑ روپے خرچ نہیں کر سکے۔ کسانوں کے احتجاج کا آج 35واں دن ہے۔ 22ویں دن کے بعد آج کسانوں اور حکومت کے مابین ایک بار پھر بات چیت ہوگی۔ سرکار جہاں نئے قوانین کو کسانوں کے مفاد میں بتا رہی ہے، تو وہیں دہلی بارڈر پر ڈٹے کسان ان قوانین کو منسوخ کرنے پر اڑے ہوئے ہیں۔ اپوزیشن پارٹیاں اس معاملے پر مودی سرکار پر مسلسل حملے کر رہی ہیں۔ کچھ دیر پہلے سماجوادی پارٹی کے صدر اور اتر پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ اکھلیش یادو نے ایک اجلاس میں ٹویٹ کر کے حکومت سے نئے زرعی قوانین کو واپس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ اکھلیش یادو نے ٹویٹ کر کے کہا کہ بی جے پی حکومت کچھ امیر دوستوں کے فائدے کے لیے پورے ملک کے کسانوں کو نہ ٹھگے اور آج کی بات چیت میں زرعی قانون کو واپس لینا چاہیے۔ گولڈن فیوچر ایجوکیشن اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کے تحت مدرسہ ریاض الجنہ برولیا ڈالی گنج میں بعنوان مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی علی میاں مائناز ہستی اور انسانیت کا پیغام جلسے کا انعقاد حافظ محمد انس کی تلاوت کلام پاک سے ہوا اور اسلام کی انسانی تمام تعلیمات کے پیش نظر ضرورت مندوں میں جیکٹیں اور کمبل بھی تقسیم کیے گئے۔ ڈاکٹر مولانا سعید الرحمان اعظمی ندوی نے کہا کہ مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ علم و فکر کے بہرے بےکراں پوری دنیا میں اسلام کی تہذیبی، لسانی اور ثقافتی شناخت کا ایک نمایاں حوالہ، ظاہر و باطن، علم و معرفت، قدیم و جدید کا حسین سنگم، عزم و استقلال کے پہاڑ، مجموعہ کمالات اور سرمایہ ملت کے عظیم نگہبان تھے۔ ان کی شخصیت نہ صرف حق پرستی، جرأت و بے باکی سے عبارت تھی، بلکہ دور اندیشی اور بصیرت کا ایک بہترین امتزاج تھی۔ ان کی قیادت حکیمانہ اور افکار نہایت روشن تھے۔ اپنے ملک میں واحد شخص تھے کہ جن کو کلید کعبہ پیش کی گئی۔ یہ ایسا شرف تھا جس کی نظیر ملنا مشکل ہے۔ مفکر اسلام ایک شخص نہیں بلکہ ایک کارواں اور اپنی ذات میں ایک انجمن تھے۔ عالمی شہرت یافتہ ناقد، شاعر، فکشن نگار، ادیب جناب شمس الرحمان فاروقی کے سانحہ ارتحال پر اردو اکادمی لکھنؤ میں ایک تعزیتی نشست اس رضوان کی صدارت میں منعقد ہوئی۔ اس موقع پر سابق ڈی جی پی رضوان احمد مہمان خصوصی کی حیثیت سے پروگرام میں شریک ہوئے۔ پروگرام کی نظامت مشہور فکشن نگار محسن خان نے کی۔ کانپور سے ڈاکٹر شعیب نظام، آصف صفوی اور افسانہ نگار جاوید ساحل بھی اس موقع پر موجود تھے۔ پروگرام کی صدارت کر رہے اکیڈمی کے سیکریٹری ایس رضوان نے کہا کہ ایک بڑا فنکار زمان و مکان کی حدود سے ماورا ہو کر اپنا لوہا منواتا ہے۔ ان کی علمیت کا قائل صرف وہی نہیں جو اردو سے تعلق رکھتا ہو، بلکہ انگریزی والے بھی ان کے علم کا لوہا مانتے ہیں۔ کئی چاند تھے سر آسماں کا انگریزی ترجمہ دی میرر کے نام سے خود فاروقی صاحب نے کیا، جسے بین الاقوامی شہرت حاصل ہے۔ انہیں پدم شری، سرسوتی، ساہتیہ اکادمی جیسے بڑے اعزازات سے بھی نوازا گیا۔ کئی یونیورسٹیوں نے انہیں اعزازی طور پر ڈاکٹریٹ کی ڈگری بھی دی۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔